आकरा के सदर एम रहमान की जानिब से साबका चेयरमैन ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन राहील हारून और बानी रहनुमा आकरा सैफुद्दीन के एजाज में अशाया दिया गया। राहील हारून की बतौर चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल आकरा में फाल होना आकरा की कामयाबियों के लिए संगे मील करार दिया गया, जबकि सैफुद्दीन की आकरा में बाकायदा मुतहरिक होने पर रियल्टर्स में खुशी की लहर दौड़ गई। आज का जो अशाइया है वो एज ए प्रेसिडेंट ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन मेरी तरफ से जो हमने एक अनाउंसमेंट की थी चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल की राहील भाई के एजाज़ में दिया गया है। राहील भाई जो है हमारे साबका चेयरमैन भी हैं और हमारी जो कैबिनेट थी या हमारे दोस्त हैं इनकी मशावरत से हमने चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल के लिए राहील भाई को ज़िम्मेदारियाँ सौंपी। इसके साथ साथ जो हमारी एसोसिएशन ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन के फाउंडर हैं सैफुद्दीन भाई, उनके एजाज़ में भी आज का अशाइया दिया गया है। और चूँकि काफ़ी अरसे से वो दूसरी अपनी सरगर्मी में मसरूफ़ थे, तो हमारी ख्वाहिश थी कि सैफुद्दीन भाई जैसे साबका अदवार में ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन के लिए काम करते रहे और पूरी अपनी तवानाइयों के साथ ऑल कराची को अपना टाइम देते रहे, उसी तवानाइयों के साथ दोबारा ये टाइम दें। मैं सैफुद्दीन भाई और राहील भाई को एज ए प्रेसिडेंट ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह ताला इनके आने से ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन मज़ीद मजबूत होगी और बेसिक हमारा मकसद अपना जो रियल्टर्स है इनकी फलाह के लिए और इनके मफाद में इनकी आवाज़ अदारों तक पहुंचाना और उन मसाइल का हल करना, ये हमारी बेसिक ड्यूटी है। और अल्हम्दुलिल्लाह जैसे हमने तमाम कराची में तमाम एरियाज़ में रियल्टर्स को जगाया और नई एसोसिएशंस की बुनियाद रखी ताकि कराची के रियल्टर्स इसी तरह इकट्ठे हों और हर एरिए से ऑल कराची में उनकी नुमाइंदगी मौजूद हो। और इंशाअल्लाह ताला ये काम ऑल कराची रियल्टर्स एसोसिएशन जारी रखेगी और हमेशा की तरह हमारा यही मकसद है और रहेगा कि कराची के रियल्टर्स और जो स्मॉल बिल्डर्स हमारे साथ मुंसलिक हैं उनकी आवाज़ तमाम कराची तक पहुंचाई जाए और उनके मसाइल को हल किया जाए और हम अपना मिशन हासिल कर रहेंगे। और आप तमाम लोगों की जद्दोजहद तमाम रियल्टर्स की हमारे साथ जो साथ है ये इसी तरह कायम दायम रहे। इस मौके पर वॉइस ऑफ रियल्टर्स ने अशाइये के शुरका से खुसूसी गुफ्तगू की। ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन के साबिका चेयरमैन और मौजूदा चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल राहील हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राहील भाई, आपका शुक्रिया कि आपने वॉइस ऑफ रियल्टर को वक्त दिया। राहील भाई, आपके एजाज़ में, सैफ भाई के एजाज़ में ये इशाया रहमान साहब की जानिब से दिया गया है और आप अब भरपूर तरीके से दोबारा हिस्सा तो आप हमेशा से रहे हैं ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन का, अब एक्टिव हो गए हैं मज़ीद। तो राहील साहब, ये जो खुशी का मौका है, लोग बड़ा एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अब जो है वो ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन की चूँकि क़ुव्वत बढ़ चुकी है राहील हारून साहब के आने से, सैफ भाई के आने से, आप किन तासुरात का इज़हार करेंगे इस मौके पर? मैं सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करूंगा अपने तमाम भाइयों का, रहमान भाई हैं, सैफुद्दीन भाई हैं और तमाम जितनी भी एसोसिएशन हैं उनका। और दूसरा मैं कहूँगा कि मेरी शुरू से नीयत जो है वो रही है, जब से हमने ऑल कराची बनाई तो हमने रहमान भाई ने, इरफान आलम ने, सैफुद्दीन भाई ने, साबिर शाह और जितने हमारे साथ दोस्त थे, हमने काम किया है। हम तमाम इदारों में गए, जो वहाँ जाके जो इश्यूज़ थे हर इलाके के वो उनके साथ डिस्कस किए, एड्रेस किए उनको। इसके अलावा जो है वो मैं ये कहूँगा कि इस टाइम टफ़ टाइम चल रहा है रियल एस्टेट के लिए, तो ऑल कराची में हमें ये देखना चाहिए कि जिस तरीके ऑल कराची जो बनाई है वो रहमान भाई का भी मैं इसमें एक रोल का बताना चाहूँगा कि कराची में जिन इलाकों को जिनकी कोई शनाख्त नहीं थी, उनमें आज जो लोग जिनको पहचान रहे हैं, तो आज इस शख्स का ये किरदार है। क्योंकि हर शख्स की एक अपनी एक स्पेशलिटी होती है, जो कोई
किस अच्छा कोई एक काम कर सकता है कोई दूसरा, तो ये टीम वर्क की हमें ज़रूरत थी। हम कुछ मुख्तलिफ़ वजूहात की बाइस जो 2 साल से मैं एक्टिव नहीं था, तो अब हुआ हूँ। और इसके अलावा जो एक मैं कहना चाहूँगा कि अब जिस तरीके से बताया था इन्होंने, साबिर भाई ने, कि जब कोविड आया तो कोविड में हमारी जो है ये कोशिश थी, जिस तरीके से रियल्टर मायूस थे और तमाम कारोबार जो है उस टाइम बड़े परेशानी का शिकार थे, तो सिंध हुकूमत का और वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह साहब के पास हम गए और उन्होंने रियल एस्टेट के कारोबार में जो हमें रिलीफ दिया, तो उसके लिए मैं उनका भी शुक्रिया अदा करूँगा। और आगे भी उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला हम उन्हीं की जो है वो रहनुमाई में और जो मामलात हैं रियल एस्टेट के और तमाम, तो हम उनके पास जाएंगे और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि वो हमें इस दफ़ा भी हेल्प करेंगे और हर इलाके में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो हम हल करवाएंगे इंशाल्लाह। राहिल हारून साहब, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद आकरा में शमूलियत के लिए। जी नाज़रीन, फाउंडर मेंबर ऑल कराची रियल्टर एसोसिएशन सैफ भाई जो हैं हमारे साथ मौजूद हैं और वो वक्त आ गया है कि जब उनके तासुरात जाने जाएं। सैफ भाई, आपका बेहद शुक्रिया कि आपने वॉइस ऑफ रियल्टर को वक्त दिया। एक फ़ाउंडर से बेहतर कौन समझता है अपनी एसोसिएशन के बारे में। जो पौधा आपने लगाया था, आप माशाल्लाह वो जो है वो तनावर दरख्त बनने की जानिब है, और क्या अच्छी बात है कि अब जो है आप भी उसको भरपूर तरीके से देख रहे हैं और इरादा कर रहे हैं इस बात का कि जो पौधा आपने लगाया था उसको देखेंगे भी, उसकी शाखों को और मजबूती देंगे। क्या कहना चाहेंगे इस खुशी के मौके पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, सबसे पहले तो आपने बड़ी अच्छी बात करी, जो पौधा लगाया था, अब तो खैर अब ये माशाल्लाह से एक तनावर दरख्त बन गया। इस पौधे को जो सेंचा है सही मानों में हमारे रहमान भाई जो हैं, ऑल कराची के जो प्रेसिडेंट हैं वो, और हमारे जो साबका चेयरमैन राहिल हारून और मौजूदा सुप्रीम काउंसिल के चेयरमैन हैं इस वक्त राहिल हारून, इनकी और बड़ी काविशें हैं इस एसोसिएशन को बनाने में। और जब से ये एसोसिएशन बनी है उस वक्त से लेके आज तक पूरे कराची क्या पूरे पाकिस्तान के अंदर सिर्फ ऑल कराची एक वाहिद एसोसिएशन है पूरे कराची पाकिस्तान में जो अपने रियल्टर्स के लिए बहुत बेपनाह काम करती है और उनके मसाइल को देखती है, उन कोशिश हल कराने की पूरी कोशिश करती है। जहाँ मसाइल होते हैं वहाँ पे उनके मुतल्लक़ा इदारों में जाके रहमान भाई ख़ुद बाकायदा कॉरेस्पॉन्डेंस करते हैं इदारों के साथ, और एक कमेटी बना के अपने साथ एक वफ़द की सूरत में उस इदारे में ले जाके उस मामला पे डिस्कशन करते हैं, उनको हल कराने की कोशिश करते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा आदम है ये, ठीक है दरख्त पौधा तो हमने लगाया था, लेकिन इसको सेंचा जो है ना सही मानों में हमारे सदर एम रहमान साहब ने सेंचा है। अच्छा सैफ भाई, हमें एक्सपेक्टेशंस जो हैं अब आपसे बहुत बढ़ गई हैं, और ना सिर्फ मुझे बढ़ गई हैं बल्कि और जो हमारी इत्यादी एसोसिएशन हैं उनके जो मैनेजिंग कमेटी है, उनके जो मेंबरान हैं, क्या लाहेमल होगा, क्या सोचा है, किस तरह से अब मज़ीद आगे बढ़ना है, अगर 2 लफ्ज़ों में बताना चाहें तो? बिल्कुल, इंशाल्लाह अब जो है हमारे पास कराची से 17 या 18 एसोसिएशन हैं। अच्छा, अब ये राहिल हारून और एम रहमान की सरबराही के अंदर इंशाल्लाह तमाम मुतल्लक़ा इदारों में जाएंगे और जो भी मसले मसाइल हैं उन पर डिस्कस करके उनको जितनी कोशिश होगी हल कराने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया साहब भाई कि आपने वॉइस ऑफ रियल्टर को वक्त दिया। जी नाज़रीन, वॉइस ऑफ रियल्टर में खुशामदीद। और आज हमारे साथ मौजूद हैं फ़हीम शाह साहब, जो कि रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखते हैं और रियल इस्टेट के मसाइल को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप में उजागर करते हैं, बातचीत करते हैं। फ़हीम साहब, आप देख रहे हैं जो रियल इस्टेट सेक्टर है वो बैकबोन है पाकिस्तान की मईशत की। आप इसमें अपना हिस्सा इसके फ़रोग़ के लिए किस तरह शुमार कर रहे हैं? सर, बात इस तरह है कि बैकबोन रियल इस्टेट है, ये समझने के लिए हुकूमत को चाहिए, हुकूमत के वानों को चाहिए कि जो रियल इस्टेट सेक्टर के अंदर इस टाइम बहरान है और जिस तरह के उन्होंने टैक्सेस नाफिज किए हैं, अभी जो 7E का उन्होंने कानून नाफिज किया है, 236 का कानून नाफिज किया है, इसी तरह गेन टैक्स उन्होंने 1% बढ़ाया, एडवांस टैक्स बढ़ाया, तो इससे रियल इस्टेट की सिर्फ तबाही है। तो इसको हुकूमत के वान को जितने भी हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार साहब हैं, सबको सोचना चाहिए कि आपका रेमिडेंस जो इस मुल्क की इकनॉमी के लिए रीढ़ की हड्डी है, तो उसके लिए आप रियल इस्टेट सेक्टर को सबसे पहले आपको चुनना चाहिए। फ़हीम साहब, आपकी माशाल्लाह बड़ी नज़र है रियल इस्टेट के मामलात के ऊपर। फ़ौरी तौर पे सरे दस्त कौन से ऐसे इक़दामात किए जाने चाहिए जिससे जो रियल इस्टेट की ये समझ लें गिरती हुई सूरत हाल है उसको हम उठा सकते हैं? सर, फौरी तौर पे जो है आपने अभी टैक्सेस लगाए हैं, जो बजट के बाद आपने बजट में भी तजावीज़ पेश नहीं की और उसके बाद आपने अचानक लगा दी, इसको फिलफौर ख़त्म करना चाहिए। IMF का
ایک اپنا دباؤ ضرور ہے، لیکن ملک کی اگر آپ اپنے اس کو چلانا ہے، اکنامی کو چلانا ہے، تو ریئل اسٹیٹ کو آپ کو وہ دینا پڑے گا۔ فہیم صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے وائس آف ریئلٹر کو وقت دیا، تھینک یو۔ آل ناظم آباد پراپرٹی ڈیلر ویلفیئر ایسوسی ایشن کے سپریم کونسل کے چیئرمین صابر شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور حیثیت رکھتے ہیں آکرا میں فاؤنڈر ممبرز کی۔ صابر بھائی آپ کا شکریہ کہ آپ نے وائس آف ریئلٹر کو وقت دیا۔ یقینی طور پہ آپ کے لیے بھی آج کا دن بڑا اہم ہوگا، خوشی والا دن ہوگا۔ راحیل ہارون صاحب آپ کے برابر میں کھڑے ہوئے ہیں اور آل کراچی ریئلٹر ایسوسی ایشن کے صدر بھی کھڑے ہوئے ہیں، اور سیف الدین بھائی جن کا تعلق بھی آپ کی ایسوسی ایشن سے ہے، اب انہوں نے بھی بھرپور اعادہ کیا ہے۔ یہ دونوں اشخاص جو ہیں جڑ چکے ہیں، قوت بڑھ چکی ہے اور خوشیاں منائی جا رہی ہیں۔ آپ کے کیا تاثرات ہیں اس خوشی کے موقع پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ بارو سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ، ساتھ ساتھ میں دل کی گہرائیوں سے، اور یہ صرف الفاظ نہیں ہے، یہ میں حقیقت بیان کر رہا ہوں، میں دل کی گہرائیوں سے راحیل ہارون بھائی کا، سیف الدین بھائی کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے نا، وہ آج میرے دوست بھی سمجھ لیں اس چیز کو، کہ آج سے چند سال پہلے جب ہمارے دو گروپ بنے ہوئے تھے آل کراچی میں، یونائٹڈ اور ایک پائنیئر گروپ۔ پائنیئر گروپ کے حصے میں جو ہے نا، وہ آل ناظم آباد کے کچھ لوگ تھے، بلکہ پوری آل ناظم آباد تھی، راحیل ہارون بھائی تھے، نارتھ ناظم آباد، اور بھی بہت سارے لوگ تھے اس کے اندر۔ پھر رحمان بھائی کی کاوشوں سے، ان کی کوششوں سے رحمان بھائی نے ہمیں قائل کرنے کی کوشش کی، کچھ چیزیں ہمیں سمجھ میں آئی، اور ہم نے جو ہے وہ آل کراچی کے اندر ناظم آباد نے شمولیت اختیار کی۔ اس کے اندر ہم نے ہمارے بڑے محترم دوست، ہمارے آل ناظم آباد کے صدر سیف الدین بھائی کو بھی ناراض کیا، اور ہمارے اس وقت کے سابقہ چیئرمین آل کراچی راحیل ہارون بھائی کو بھی ناراض کیا، اور ہم نے یہاں پر شمولیت اختیار کی۔ لیکن ان کا یہ بڑا پن ہم نے دیکھا اس پورے عرصے کے اندر، کہ اس پورے 1.5 سال کے عرصے کے اندر نہ کبھی کسی سوشل میڈیا پہ راحیل ہارون بھائی کی طرف سے آل کراچی کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا، نہ ہی سیف الدین بھائی کو سیف الدین بھائی کی طرف سے تنقید ہوئی کسی بھی فورم کے اوپر آل کراچی کے اوپر۔ یہ ان دونوں ہمارے بھائیوں کا بہت بڑا پن تھا، جس کی وجہ سے آج ہم یہ دن بھی دیکھ رہے ہیں، اور آج یہ چیزیں ان کو بھی سمجھ میں آئی کہ آل کراچی میں سب کا مل کر چلنا ہی ریلٹرز کی فلاح کے لیے سب سے بہترین کام ہے۔ اور یہ صرف الفاظوں کی حد تک نہیں، راحیل ہارون بھائی کا جو بھی کردار رہا ہے، یہ میں اپنے منہ سے اپنے یہ الفاظوں سے ادا نہیں کروں گا، یہ سب کراچی کے تمام ریلٹرز کو پتہ ہے، کراچی کے تمام ریلٹرز کو پتہ ہے کہ سیف الدین بھائی نے کیا کردار ادا کیا، چاہے وہ کسی منسٹری لیول پہ ہو، چاہے وہ گورنمنٹ کی سطح کے اوپر ہو، صوبائی سطح ہو، قومی سطح ہو، FBR کے معاملات ہوں، کسی بھی قسم کے معاملات ہوں۔ کرونا جیسی جو اتنی بڑی وبا جب ہمارے پاکستان میں آئی، کراچی کے اندر تمام ریلٹرز کا کاروبار تباہ و برباد ہو گیا تھا، سارے آفیسز بند تھے۔ ایک یہ واحد ہمارا جو ہے، میں آج پھر اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ہمارے اس بھائی نے دن رات کی کوشش کر کے جو ہے سندھ گورنمنٹ سے مذاکرات کیے، اور ریلٹرز کے جتنے دفاتر جو بند تھے ان سب کے تعلق کھلوائے، ان کو روزگار کا ایک دفعہ پھر موقع ملا۔ میں راحیل بھائی آج دوبارہ سے آپ کو اس چیز کے لیے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، کیونکہ واحد وہ کارنامہ تھا جو پورے پاکستان میں کوئی نہیں کر سکا، صرف راحیل ہارون بھائی نے کیا۔ آج میں دل سے انتہائی خوش ہوں کہ راحیل ہارون بھائی نے دوبارہ سے جو ہے وہ اپنی سرگرمیاں، اپنی کاوشیں جو ہیں آل کراچی کے لیے صرف کی، اور اللہ پاک سے میں دعا گو ہوں ہمارے جتنے بھی ساتھی ہیں، جتنے بھی ہمارے اتحادی ہیں، اللہ پاک سب کچھ کو جو ہے وہ یہ توفیق دے کہ وہ ہم سب مل کے آل کراچی کے لیے کام کر سکیں۔ نہ اس کے اندر کوئی عہدیدار بڑا ہے، نہ کوئی عہدیدار چھوٹا ہے۔ اس کے اندر حالیہ کچھ دنوں پہلے جو ہے وہ ہمارے صدر جو ہیں رحمان بھائی، ان کی طرف سے بھی بہت سارے اقدامات کیے گئے، RTO کے مسائل اس میں بھی انہوں نے بہت کوششیں کی۔ اچھا، رحمان بھائی کے بھی جو معاملات ہیں وہ سب کو پتہ ہے کہ رحمان بھائی جو ہے وہ بذات خود سے جو ہے نا ریلٹرز کے مسائل کے لیے ان کے دروازے پہ کوئی آ جائے، کسی فائل کا مسئلہ ہو، کسی قسم کی پرابلم ہو، یہ خود چل کے جاتے ہیں، وہ مسائل حل کرواتے ہیں۔ اللہ پاک ان کو بھی جو ہے استقامت دے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ بابر بھائی، میں آپ کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جو ہے مجھے موقع دیا اپنا موقع پیش کرنے کا۔ جزاک اللہ۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں آل کراچی ریئلٹر ایسوسی ایشن کے صدر ایم رحمان صاحب سے۔ ایم رحمان صاحب، آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے وائس آف ریئلٹر کو وقت دیا۔ رحمان صاحب، آپ کی کاوشیں، آپ کی کوششیں سب جو ہیں وہ اپنے انٹرویو میں کہہ رہے ہیں کہ آکرا کے لیے جو آپ کی خدمات ہیں وہ بالکل کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور انہی خدمات میں سے ایک یہ آپ کی حکمت عملی، یہ آپ کی کوشش، یہ آپ کی کاوش کہ آپ نے ٹھیک وقت پر ٹھیک بندوں کا چناؤ بھی کیا، ان سے بات چیت بھی کی، اور جو لوگ پہلے سے موجود تھے، آپ کے دوست تھے، آپ کے پیارے تھے، وہ اب آپ کے ساتھ ہیں۔ کس طرح دیکھتے ہیں اس خوشی کے موقع کو؟ کیا ہونے جا رہا ہے؟ یقینی طور پہ آل کراچی ریئلٹر ایسوسی ایشن جو ہے اب وہ اپنے بوم پہ آنے والی ہے۔ سب سے پہلے تو بابر بھائی آپ کا شکریہ کہ آپ نے وائس آف ریئلٹرز کے لیے وقت دیا۔ آج کا جو شیعہ تھا، ہمارے جو سابقہ چیئرمین آل کراچی ریئلٹرز ایسوسی ایشن
اور جو اس کے ساتھ ساتھ ہمارے فاؤنڈر ممبر بھی ہیں راحیل بھائی، اور اس کے ساتھ ساتھ سیف الدین بھائی جو کہ آل کراچی ریئلٹر ایسوسیشن کے فاؤنڈروں میں سے ہیں، اور آل ناظم آباد پراپرٹی ڈیلرز ویلفیئر ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، ان کے اعزاز میں تھا۔ تو ہمارا مین مقصد ہمارے دوستوں کو یکجا کرنا تھا، کیونکہ راحیل بھائی کی جو خدمات آل کراچی ریئلٹرز ایسوسیشن کے لیے ہیں وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہیں۔ انہوں نے اپنی تمام توانائیاں، اپنی تمام خدمات آل کراچی کی مضبوطی کے لیے ہمیشہ صرف کریں، اور ہمیشہ پازیٹیو انداز میں آل کراچی کی بہتری کے لیے سوچتے رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو فاؤنڈرز ہیں آل کراچی ریئلٹر ایسوسیشن کے سیف الدین بھائی، ان کی خدمات بھی کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہیں۔ تو آج کے عشائیے کا بیسک مقصد ان کو مکمل طور پر آل کراچی ریئلٹرز ایسوسیشن میں جیسے یہ پہلے خدمات دیتے تھے اسی طرح جو ان کی خدمات خصوصاً گورنمنٹ کے اداروں سے رابطے کے لیے، کیونکہ راحیل بھائی کی ایک اسپیشلسٹی ہے، گورنمنٹ کے جو منسٹر ہیں خصوصاً گورنمنٹ آف سندھ کے منسٹرز ہیں ان تک ان کی بڑی اچھی رسائی بھی ہے، اور یہ آگے بھی ان تک ہماری آل کراچی ریئلٹر ایسوسیشن کی آواز پہنچاتے رہے، اور اس سلسلے میں آگے بھی جو ہمارے ریئل اسٹیٹ برادری کے جو مسائل ہیں، خصوصاً جو ہماری رجسٹریشن کا معاملہ ہے، جو ایک مسودہ ہم تیار کر چکے ہیں کراچی کے اور سندھ کے تمام ریئلٹرز کو پہچان دینے کے لیے، ان کے کمیشن کو تحفظ دینے کے لیے، وہ مسودہ ان قریب ہم وزیر بلدیات سندھ کو پیش کرنے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کو پیش کرنے کے بعد ہم تمام ریئلٹرز کو ایک پہچان دیں گے اور ان کے کمیشن کو تحفظ دیں گے، اور یہ آل کراچی کی تمام ٹیم جو آل کراچی کے سفر کو لے کر چلی تھی، جنہوں نے آل کراچی ریئلٹر ایسوسیشن کی بنیاد رکھی تھی، اب یہ دوبارہ مکمل طور پر ایکٹیو ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم آل کراچی ریئلٹر ایسوسیشن کو پہلے سے بھی زیادہ مضبوط کریں گے، اور تمام کراچی کے ریئلٹرز کو یکجا بھی کریں گے، اور تمام دوستوں کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ ہمارا مقصد ریئل اسٹیٹ سیکٹر اور ریئلٹرز کی بہتری ہے، اور ان کے مفادات کا تحفظ کرنا ہے۔ یہ جو ہماری ذمہ داری ہے، یہ ہم مکمل اعتماد کے ساتھ، مکمل ذمہ داری کے ساتھ نبھائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اپنا سفر اسی طرح جاری و ساری رکھیں گے۔ اور آج میں خصوصی طور پر فہیم شاہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج اپنی ہمیں خدمت کا موقع دیا، راولپنڈی سے یہ خصوصی طور پر تشریف لائے، اور ان کی خدمات ریئل اسٹیٹ برادری کے لیے ڈکی چھپی نہیں ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جتنی میری ریئل اسٹیٹ ڈیلرز ایسوسیشن کے جو پریزیڈنٹ آج جنہوں نے ہمیں رونق بخشی، یہاں پر تشریف لائے، ان کی کابینہ یہاں پر تشریف لائے، میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی ہم تمام یکجا ہونے کے بعد اپنے مسائل، اپنے ایشوز کو اسی طرح ڈسکس کرتے رہیں گے۔ رحمان صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور ایک شعر جو ہے وہ مجھے اس موقع پہ یاد آ رہا ہے کہ گر بازی عشق کی بازی ہے، جو چاہے لگا دو ڈر کیسا، گر جیت گئے تو کیا کہنا، ہارے بھی تو بازی مات نہیں، کب یاد میں تیری یاد نہیں، کب ہاتھ میں تیرا ہاتھ نہیں، سچ شکر کہ اپنی راتوں میں اب ہجر کی کوئی رات نہیں۔